मुस्लिम सबको सलाम पाकिस्तान में है को मेज़बान साजिद गौरी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वा सच साजिद गौरी के साथ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे चर्च प्रॉपर्टीज़ की। आपको याद होगा पिछले दिनों मैंने एक प्रोग्राम किया था जिसमें मैंने मिशनरी अदारों के हवाले से बात की थी कि हमारे मिशनरी लोग जब पाकिस्तान के अंदर आए, उन्होंने चर्चेस बनाए, हॉस्पिटल बनाए, एजुकेशन सेक्टर बनाए और प्रॉपर्टीज़ भी ख़रीदी। और प्रॉपर्टी ख़रीद कर जब पाकिस्तान और इंडिया का जब पार्टीशन हुई तो वो जब यहाँ से वापस गए तो वो सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर छोड़ के चले गए। और उन प्रॉपर्टीज़ के ऊपर जो हमारे पाकिस्तान के पास्टर साहिबान, बिशप साहिबान जब वहाँ पर उन मिशन के इदारों में बैठे और उन्होंने अपनी ही मर्ज़ियाँ की। आज सेनेट के अंदर इसी बात को उठाया गया क्योंकि मैंने कल एक प्रोग्राम किया था 2 दिन पहले कि ईसा नगरी के अंदर जो एक प्रॉपर्टी है, फादर साहिबान कह रहे हैं चर्च प्रॉपर्टी है, लेकिन वहाँ का जो ताजर है सलामत खोखर वो कह रहा है कि ये प्रॉपर्टी मैंने ख़रीदी है और कम्युनिटी सेंटर जो है वो प्रॉपर्टी मैंने नहीं ख़रीदी और ना मेरा उसके ऊपर कब्ज़ा है। प्रॉपर्टीज़ की अगर बात करते हैं तो सेनेट में कल इजलास हुआ और वहाँ पर एक सवाल उठाया गया जो कि सेनेटर खलील तहसिंधु साहब ने इस सवाल के ऊपर, तारड़ साहब हैं, उनको ये सवाल किया गया कि हमारा प्रॉपर्टी एक्ट जो है वो 2002 में बना था कि जो भी पाकिस्तान के अंदर हमारी मिशनरी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको अगर जो लोग लीज़ पर देते हैं और लीज़ पर लेने वाले यानी कि बेचने वाले और ख़रीदने वाले, उन दोनों के ऊपर 7-7 साल की कैद होती है। जी तारिक सिंधु साहब, ताहिर सिंधु साहब, सॉरी। मेरे भाई ने कहा ये एक मैं उस्ताद मोहतरम जानते होंगे, एक बना है कम्युनल प्रॉपर्टी एक्ट 2002। उसमें लिखा हुआ है कि जो शख्स लीज़ करता है चर्च प्रॉपर्टी को या मंदिर की प्रॉपर्टी को या गौशाला या मस्जिद को, तो ये बोथ विल बी पनिश्ड, शैल बी पनिश्ड फॉर 7 ईयर्स। तो जनाब चेयरमैन, इसी तरह हमारे भी बहुत सारे चर्चेज़ हैं, लाहौर में भी हैं और भी बहुत सारी जगहों पे जिन पे इलीगल पोजेशन हुए हैं। तो मेरी बड़ी हम्बल सबमिशन होगी, दर्दमंदाना अपील कि वो लोग जो बाहर से आए थे सारी ज़िंदगियाँ वक़फ़ करके, तो वो यहाँ पे अदारे बना के गए और अब जो मकामी लेवल पे लोग जो है उनको बेच रहे हैं। तो इस पे मेरी हम्बल सबमिशन है ऑनरेबल तारड़ साहब से कि इस पे ज़रूर तवज्जो दी जाए क्योंकि ये एक्ट भी है और उस पर शल का लफ्ज़ है, मैंडेटरी है कि दोनों को, बेचने वाले को और ख़रीदने वाले को 7 साल सज़ा दी जाएगी। जी तारड़, अगर ये ऐसे वाक़यात हैं तो मैं ये सेक्रेटरी कंसर्न को, आपका बैठे हुए हैं, उनके ऑफिशियल्स मौजूद हैं इस वक्त गैलरी में, मैं ख़ुद भी उन तक ये पहुंचाऊंगा। और आप अगर सवाल जमा कराना चाहें तो आप सवाल दे दें, उसकी तफसीलात भी आ जाएंगी। आपके पास अगर कोई फ़र्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है कि वो कौन कौन सी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनके साथ ये हुआ है फ्रॉड इस तरह का, तो उस पर बिल्कुल ये हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, महकमे की ज़िम्मेदारी है कि वो इनका तहफ़्फ़ुज़ करे और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए। थैंक यू सो मच सर। यानी कि 7-7 साल की सज़ा सुनाई जाती है। और आपने सुना होगा कि पिछले दिनों भी काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ के जो है मामला सामने आए हैं कि ये प्रॉपर्टी इसको बेची गई, ये प्रॉपर्टी इसको बेची गई और लोगों ने वाविला मचाया। क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोगों ने एहतजाज भी किया। सियालकोट के अंदर भी आपने सारे काफ़ी जो जलसे देखे हैं। सियालकोट के अंदर भी आपने सारी कम्युनिटी के जो प्रोटेस्ट देखे हैं और लाहौर के अंदर भी मामलात हुआ जिसमें आप कह सकते हैं कि प्रॉपर्टीज़ जो हैं हमारी कैथलिक प्रॉपर्टीज़ हैं, प्रेस्बिटेरियन प्रॉपर्टीज़ हैं, चर्च ऑफ पाकिस्तान की प्रॉपर्टीज़ हैं, उसके बाद सियालकोट के अंदर प्रॉपर्टीज़ हैं और उसके बाद साहिवाल के अंदर हैं, मरी के अंदर हैं। और सारे प्रॉपर्टीज़ को अगर ये देखा जाए तो ये है क्रिश्चियन प्रॉपर्टी हैं। और लॉ के हवाले से देखा जाए तो ये जितनी भी क्रिश्चियन प्रॉपर्टीज़ हैं, अगर कोई भी एक फ़र्द इसके ऊपर कोर्ट में जा सकता है कि ये हमारी प्रॉपर्टी सेल नहीं हो सकती, लेकिन फिर भी लोग मौजे कर रहे हैं और अपनी मर्ज़ी कर रहे हैं, लीज़ पे दे रहे हैं और कोई इसके ऊपर आवाज़ उठाने वाला नहीं। लेकिन खलील ताहिर सिंधु साहब जो कि सेनेटर हैं, खलील ताहिर सिंधु साहब ने इसके ऊपर बकाया तौर पर सवाल किया है कि हमारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं लाहौर के अंदर भी हैं और पाकिस्तान के अंदर भी हैं, खुदारा इसके ऊपर आप अपने कानून साजी करें, FIO कहें कि इनके ऊपर नज़रसानी करें, प्रॉपर्टी को बचाएं, क्योंकि लॉ जो बनाया गया था 2002 का
اس کے ایکٹ کے مطابق 7 سال کی سزا ہے خریدنے والے کو اور بیچنے والے کو، اور اس ایکٹ کو ہوا میں اڑایا جا رہا ہے اور اس کے اوپر کوئی نظر ثانی نہیں ہو رہی، اور جو بھی لوگ مشنی اداروں میں بیٹھے ہیں وہ اپنی من مرضیاں کر رہے ہیں، موجے کر رہے ہیں۔ اس بات کو انہوں نے سینٹ میں بھی بتایا ہے کہ جو ہمارے مشنی لوگ پاکستان کے اندر جب آئے تو انہوں نے پراپرٹی جب خریدیں وہ کرسچن کمیونٹی کے لیے خریدیں، لیکن جب وہ یہاں سے گئے اور جو لوگ وہاں پر براجمان ہوئے انہوں نے اپنی من مرضیاں کرنی شروع کر دیں، لیز پر دینی شروع کر دیں۔ اور لاہور کا بھی ذکر انہوں نے کیا کہ لاہور میں بھی ایسے واقعات ہوئے ہیں جہاں پر پراپرٹیز کو بیچا گیا ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ ہماری جو کرسچن پراپرٹیز کے اندر جو لوگ بشپ صاحبان، پاسٹر صاحبان، ماڈریٹر صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو اس بات کے اوپر اب غور کرنا چاہیے کہ گورنمنٹ کا جو ہے نظر ثانی کرانے کے لیے سینٹ میں اس بات کو بار بار ذکر کیا گیا ہے۔ خلیل سندھو صاحب نے اس کے اوپر نظر ثانی کروانے کے لیے طاہر صاحب کو یہ سوال کیا ہے کہ خدا را ہماری پراپرٹیز کو بچائیں اور ہماری پراپرٹیز کو جو لیز پر دینے والے لوگ ہیں ان کو سزا دلوائیں۔ اور عطا طاہر صاحب نے کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر بات کرنے کے تیار ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ کون کون سی پراپرٹیز ہیں جس کے لیے آپ کوشچن کر رہے ہیں، اس میں ہمیں آپ نظر ثانی کروائیں، اس کے اوپر ہم ایکشن ضرور لیں گے۔ اور میں جتنے بھی ہمارے بشپ صاحبان، پاسٹر صاحبان، ماڈریٹر صاحب اور جتنے بھی ہمارے پراپرٹیز میں لوگ، مشنی اداروں میں لوگ جو بیٹھے ہیں، میں اپنے پروگرام کے توسط سے ان کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کل سینٹ میں اس کے اوپر سوال اٹھایا گیا ہے اور ہمارے سینیٹر جو ہیں خلیل سندھو صاحب نے بڑی ہی ایک جرت کا مظاہرہ کیا ہے، انہوں نے اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے۔ میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ سینٹ کے اندر اس کو اوپر آواز اٹھائی گئی ہے کہ پراپرٹیز کو بچایا جائے، سینٹ کے اندر اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے کہ ہماری پراپرٹیز کو بچایا جائے۔ اور میرا خیال ہے کہ جتنے بھی پاسٹر صاحبان ہیں، بشپ صاحبان ہیں، ماڈریٹر صاحب جو ہیں، جتنے بھی پراپرٹیز کے اندر جو ہماری مشنی اداروں میں بیٹھے ہیں لوگ، ان کو اب چوکنا ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ سینٹ کے اندر جب یہ آواز اٹھائی گئی ہے تو گورنمنٹ اس کی طرف نظر ثانی ضرور کرے گی۔ سینیٹر خلیل سندھو صاحب نے جو اس کے اوپر آواز اٹھائی ہے، اس جرت کا جو مظاہرہ کیا ہے، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں۔ ایسے ہی ہماری کرسچن کمیونٹی کے جو ایم پی ایم این ایز ہیں، وہ کسی بھی صوبائی اسمبلیز میں بیٹھے ہیں، ان کو اس کے اوپر بھی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے جو کہ خلیل سندھو صاحب نے سینٹ میں اٹھائی ہے۔ ہماری پراپرٹی کو بچانا چاہیے۔ مسیحی پراپرٹی جو ہے مشنری اداروں نے جو بنائی ہیں، جو مشنری لوگ یہاں سے چلے گئے ہیں، وہ اسی ذمہ داری کے اوپر یہاں پر دے گئے تھے کہ ان کو سیو کیا جائے۔ میرا پروگرام کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ میں کسی بھی مشنری ادارے کے خلاف بات کر رہا ہوں، میں تو حقائق کے اوپر بات کر رہا ہوں جو کہ سینٹ میں خلیل سندھو صاحب نے جو سینیٹر ہیں انہوں نے آواز اٹھائی ہے، اور طاہر صاحب کو انہوں نے کہا ہے، ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہماری پراپرٹیز کی جو فروخت ہو رہی ہے، جو لوگ خرید رہے ہیں، ان دونوں کے اوپر ایکشن کروائیں، ایف آئی اے کو ان کے پیچھے جو ہے نظر ثانی کروائیں تاکہ ایف آئی اے میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ اس کی طرف جائیں۔ اور میرا خیال ہے کہ ہمارے جتنے بھی مشنری اداروں میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں، میں اپنے پروگرام کے توسط سے ان کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ خدا را اب ہوش کے ناخن لیں اور اپنی پراپرٹیز کو بچائیں، کیونکہ سینٹ میں اگر سوال اٹھایا گیا ہے تو گورنمنٹ بھی اس کے اوپر ایکشن لے گی اور کرسچن پراپرٹیز کو بچائے گی۔ اگر گورنمنٹ بچائے گی تو میرا خیال ہے کہ ہماری کمیونٹی کے لوگوں کو بھی اس کے اوپر اپنی کمیونٹی کی پراپرٹیز کو بچانے کی ضرورت ہے۔ پھر ملیں گے نئے ٹاپک کے ساتھ، مجھے اور کیمرہ مین کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔